बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह अज़्ज़ व जल्ला के नाम से शुरू जो निहायत ही मेहरबान और बहुत रहम वाला है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम का हुस्न व जमाल ऐसा बेमिसाल था कि जो देखता ही रह जाता। चेहराए मुस्तफ़ा को देखकर सहाबा इकराम इश्क़ रसूल में ऐसे खुद रफ्ता होते कि कोई चाँद से तशबीह देता तो किसी सहाबी के नज़दीक आपका रुख ज़ेबा चाँद से बढ़कर हसीन होता। कोई सूरज से तबिश देता। अलगरज हर सहाबा इकराम अपने अपने अल्फाज में इश्क़ रसूल का इजहार करते हुए हुज़ूर पुनो सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का हुस्न व जमाल को बयान फरमाते। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा तय्यबा ताहिरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बयान करती हैं, मैं चरखा काट रही थी। हुज़ूर पुनो सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मेरे सामने बैठे अपने जूते को पेबंद लगा रहे थे। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मुबारक पेशानी पर पसीने के कतरात थे जिनसे नूर की शुआ निकल रही थी। उस हसीन मंज़र को देख के मैं हैरान रह गई। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मुझे हैरत में देखा तो फरमाया, क्यों हैरान हो रही हो? मैंने कहा, आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की पेशानी पर पसीने के कतरे हैं जिससे नूर की शुआ निकल रही है। अगर अरब का मशहूर शायर अबू कबीर जुहली आपको इस हालत में देख लेता तो यकीन कर लेता कि इस शेर के मिस्दाक आप हैं। तर्जुमा, बस जब तू उसके चमकते चेहरे पे नज़र डालेगा तो तुझे उसके रुखसारों की चमक यूँ मालूम होगी जैसे बरसते बादलों में बिजली कौंध जाए। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, यह सुनकर नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम खड़े हुए और मेरी पेशानी पर बोसा दिया और फरमाया, ए आयशा, जिस तरह तूने आज मुझे खुश किया है इससे बढ़कर अल्लाह तबारक व तआला तुझे खुशियाँ अता फरमाए। अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते, जब सरकार मदीना सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम गुफ्तगू फरमाते तो देखा जाता गोया हुज़ूर पुनो सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के अगले मुबारक दांतों की मुक़द्दस खिड़कियों से नूर ही नूर निकलता। अब मुस्कुराते आइए सोए गुनहगार आका अंधेरी कब्र में अत्तार आ गया। हज़रत उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा तय्यबा ताहिरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि एक दफ़ा मैं सहरी के वक्त घर में कपड़े सी रही थी कि अचानक सुई हाथ से गिर गई और साथ ही चिराग भी बुझ गया। इतने में मदीने के ताजदार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम घर में दाखिल हुए और सारा घर मदीने के ताजदार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के चेहरा अनवर से नूर से रोशन हो गया और मुनव्वर हो गया और गुमशुदा सुई मिल गई। इमाम ज़ुरकानी रहमतुल्लाहि ताला अन्हु ने एक वाक़या लिखा है कि एक दिन हुज़ूर पुनो सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सैर करते करते मदीना मुनव्वरा के बाहर तशरीफ़ ले गए। वहाँ एक काफ़िले ने पड़ाव किया हुआ था और उसके ऊँट चल रहे थे। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ऊँट देखे तो एक सुर्ख रंग का ऊँट आपको पसंद आ गया तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने काफ़िले वालों से पूछा, इस ऊँट को बेचते हो? उन्होंने बेचना था या नहीं बेचना था, लेकिन हुज़ूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को देखकर कहा, जी बेचते हैं। फरमाया, कितने का है? उन्होंने कहा, इतने का, और सौदा तय हो गया। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं कोई ख़रीदारी के लिए तो आया नहीं था कि मैं कीमत साथ लेके आता, मैं तो सैर करता हुआ इधर आ निकला और तुम्हारा ऊँट मुझे पसंद आ गया और मैंने इस
اس کا سودا کر لیا، ایسا کرو کہ اونٹ مجھے دے دو اور میں شہر جا کر کے اس اونٹ کی قیمت تمہیں بھیج دیتا ہوں۔ انہوں نے کہا ہمیں منظور ہے۔ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اونٹ پکڑا اور چل دیا۔ جب تک حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نظر آتے رہے وہ دیکھتے رہے، جب نظروں سے اوجھل ہو گئے تو دل پر ہاتھ رکھ کر بیٹھ گئے۔ تھوڑی دیر کے بعد سکتے سے جب باہر آئے تو ایک دوسرے سے پوچھنے لگے کہ یار یہ شخص تو اونٹ ادھار لے گیا، اس کا پتہ پوچھا تھا کسی نے؟ جب کسی کو نقد سودا دیا جائے تو اس کا عطا پتہ پوچھنے کی ضرورت نہیں ہوتی، اور جب کسی کو ادھار دے تو یا آپ اسے جانتے ہو یا درمیان میں کوئی جامن ہو یا کوئی چیز گروی رکھی جائے، اور کہا ایک شخص آیا تم نے اس کو اونٹ دے دیا اور اس کا پتہ بھی نہیں پوچھا، اس نے کوئی درمیان میں جامن بھی نہیں دیا، اور تم نے اس کی کوئی چیز بھی گروی نہیں رکھی، تو یار تم سب کے عقل پر پردہ پڑ گیا۔ اتنا قیمتی اونٹ ہم نے اسے دے دیا اور پتہ بھی نہیں پوچھا، کوئی پتہ ہی پوچھ لیتا، کسی کو ہوش ہی نہ رہا۔ ایک نے کہا یار جب وہ باتیں کرتا تھا تو منہ سے پھول جھڑتے تھے، میں تو بس یہی دیکھتا رہ گیا۔ دوسرے نے کہا یار میں تو اس کی مسکراہٹ کو ہی دیکھتا رہ گیا۔ تیسرے نے کہا کہ یار میں تو اس کی آنکھیں ہی دیکھتا رہ گیا۔ وہ کہنے لگے جو بھی ہوا ہم اس کے حسن میں کھو گئے، اور وہ اپنے حسن کا جادو جگا کے قیمتی اونٹ ہم سے ہتھیا کے لے گیا۔ امام زرقانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ لکھتے ہیں کہ جب انہوں نے یہ کہا کہ قیمتی اونٹ ہتھیا کے لے گیا تو اب تک خاموش بیٹھی خیمے کے پردے کی اوڑ میں قافلے کے سردار کی بیوی نے خیمہ کا پردہ سرکایا اور ان سے مخاطب ہو کر بولی خبردار ان کے خلاف کوئی بات کی تو اگر وہ قیمت نہ دینے آیا تو مجھ سے لے لینا، میں اس کی ضامن ہوں۔ انہوں نے کہا کہ اچھا تو اسے جانتی ہے؟ کہا واللہ میں بھی نہیں جانتی۔ تو کہا پھر ضمانت کیسے دے رہی ہے؟ کہا جب تم سودا کر رہے تھے تو میں خیمے کی اوٹ سے میں نے اس کا چہرہ دیکھا تھا، اور جس کا چہرہ اتنا پیارا ہو وہ جھوٹ بول ہی نہیں سکتا۔ ابھی یہ باتیں ہو ہی رہی تھی کہ اتنے میں حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے غلام آ گئے۔ کہا کون ہے وہاں لوگ جس نے ہمارے آقا نے اونٹ خریدا تھا؟ انہوں نے کہا جی ہم لوگ ہیں۔ کہا یہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کھجوریں تمہاری ضیافت کے لیے بھیجی ہے اور یہ تمہاری قیمت ہے۔ انہوں نے کہا قیمت بعد میں دینا، ہم تو خود بک گئے ہیں، ہم نے پہلے یہ بتاؤ کہ وہاں رہتے کہاں ہیں؟ تو کہا وہاں سامنے جو کھجورے کے جھنڈ ہیں یہی ڈیرے ہیں ہمارے آقا کے۔ وہاں عورت پکار اٹھی کہ دیکھا یہ شخص جتنا خوبصورت اور حسین و جمیل تھا سیرت کا بھی اتنا ہی حسین نکلا۔ امام زرقانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ لکھتے ہیں کہ پھر وہ سارا قافلہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی خدمہ اقدس میں حاضر ہوا اور حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ہاتھوں میں ہاتھ دے کر مسلمان ہو گئے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور پیارے ربی عظیم کے ناموں میں سے ایک نام کمنٹس میں ضرور لکھیں۔ جزاک اللہ خیرا۔